अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को सबसे पहले दरूद और सलाम पढ़ को तुम्हें भी ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को 5 रजबुल मुरज्जब का 5वां तारीख का अब चलता है सो महीना रजब का। उसके 10 हदीसा हमें मालूम कर लेंगे, 10 बातें इंशाअल्लाह। आज का इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में, हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु की खिलाफत के बारे में, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु के इंतकाल के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के दूसरे खलीफा बने। खलीफा का तो उनके बाद बड़े बने। आप रदी अल्लाह अन्हु के 10.5 साल दौरे खिलाफत में इस्लाम खूब फैला, बड़ी बड़ी सल्तनतें फ़तह हुई, यहाँ तक कि रोम और फ़ारस जैसी ताकतवर सल्तनतों पर इस्लाम का परचम लहराने लगा और मुसलमान बढ़ते हुए हिंदुस्तान, चाइना और यूरोप की सरहदों तक पहुँच गए। आप रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में 500 किले और 1036 शहर फ़तह हुए। आप रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफत का रकबा 2.5 लाख मुरब्बा वत्त मील बयान किया जाता है। आप रज़ी अल्लाह अन्हु के फिरासत और दानाई और मुल्की इंतज़ाम और फतूहात को तो कामयाबी को देखकर एक मशहूर मुस्तशरिक मिस्टर जियान कहते हैं कि इन्हों मिस्टर जियान कहते वाले एक फेमस ओरिएंटलिस्ट कहते, उन्होंने क्या बोलती हैं, अगर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के मज़ीद 10 साल खिलाफत कायम रहती तो पूरी दुनिया इस्लाम के अलावा कोई दूसरा मज़हब नहीं होता। तो उन्होंने रिसर्च करे तो मालूम हुआ क्या तो और एक 10 साल का ना हमारे उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अभी ये करे रहते तो उनकी खिलाफत कायम रहती है तो पूरा को दूसरा मजहब ही रहता नहीं था, पूरा इस्लाम में रहते थे अगर बोलती हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत बाद के हुक्म और खुलाफा के लिए एक मिसाली नमूना है। 26 जिलहिज्जा को नमाज फ़जर में फ़िरोज़ नामी मजूसी ने आपको शहीद ज़ख्मी कर दिया, जिसके 3 दिन के बाद आपकी शहादत हो गई। मुहर्रमुल हराम की पहली तारीख को हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु ने आपकी नमाज जनाजा पढ़ाई और रोज़े अक़दस में तदफीन हुई। अब आपको अल्लाह की कुदरत मोर के बारे में, मोर का तो पीकॉक बोलती नहीं उसे। अल्लाह ताला ने दुनिया में बहुत से खूबसूरत परिंदे पैदा किए, उनमें से एक मोर है। इंसान उसकी खूबसूरती को देखकर हैरान रह जाता है। चुनाचे मोर एक ऐसा परिंदा है जिसकी दुम के परों को अल्लाह ताला ने बहुत ही खूबसूरत बनाया। अल्लाह ताला ने मोर को अपने दुम फैलाने की सलाहियत दी है। जब वो उसे फैलाता है और धूप की वजह से वो चमकती है तो ऐसा महसूस होता है कि उसकी दुम पर सैकड़ों नीलम के फूल लगे हों। ये अल्लाह ताला की कुदरत का एक नमूना है। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में, नमाज छोड़ने का नुकसान। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स की एक नमाज भी फौत हो गई तो छूट गई, वो ऐसा है कि गोया उसके घर के लोग और माल और दौलत सब छीन लिया गया। इब्न हिब्बान 1468 नौफल बिन मुवैया रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। अब आपको एक सुन्नत के बारे में, हाथ पाँवों की उंगलियों का खिलाल करना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू फरमाते तो उंगलियों का खिलाफ फरमाते, एड़ियों को रगड़ते
اور فرماتے کہ انگلیوں کا خلال کرو. خلال کا تو وضو بناتے اس ٹائم پر ہمیں 2 انگلیں بیچ میں ایسا کرتی نہیں، پاؤں کو بھی ہاتھوں کو بھی، اسے خلال بولتے کہتی. اللہ تعالیٰ ان کے درمیان جہنم کی آگ داخل نہیں کرے گا. کہتے ایسا کرے تو سنت. سننے دار قطنی 1/95 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. اب آپ کو یہ کہے اعمال کی فضیلت. ہر مہینے کے 3 روزے رکھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مہینے 3 دن کے روزے رکھنا عمر بھر روزہ رکھنے جیسا ہے. نسائی 2409 ابو ذر رضی اللہ عنہ. ہر مہینے 3 دن روزے کو سے تو چاند کے مہینے کا تو ہمارے اب جو پڑھتی ہی نہیں ہمیں رجب، جمادی الاولیٰ، جمادی الاخری کر بول کو یہ مہینے کے 3 دن روزے رکھنا. کو سے وہ 3 دن 13، 14، 15 چاند کے مہینے ہمارے یہ انگلش کے مہینے نہا کو اب جو ہمیں پڑھتی ہیں رجب کا مہینہ، شعبان کا مہینہ، جمادی الاولیٰ کا مہینہ، اس میں کے 13، 14، 15 3 دن روزہ رکھتے تھے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا ثواب کیا ہوگا تو 3 دن ویسے روزے رکھے تو عمر بھر روزے رکھنے جیسا ہے. اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں، خود کو برائی سے نہ بچانے کا انجام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک آدمی لایا جائے گا اور اس کو جہنم میں پھینکا جائے گا. جیسے ہی وہ شخص جہنم میں داخل ہوگا اس کے پیٹ کی ساری انتڑیاں باہر نکل آئیں گی اور وہ اس کو اس طرح گھمائے گا جس طرح گاڑا چکی کو گھماتا ہے. جہنمی لوگ اس کے پاس جمع ہو جائیں گے اور تعجب کے مارے پوچھیں گے تجھے کیا ہو گیا؟ تو ہم کو بھلائی کا حکم کرتا تھا اور برائی سے روکتا تھا. تو وہ کہے گا میں وہی آدمی ہوں، میں تم کو تو بھلائی کا حکم کرتا تھا مگر خود اس پر عمل نہیں کرتا تھا، اور تم کو برائی سے روکتا تھا مگر میں خود اس سے نہیں رکتا تھا. صحیح بخاری حدیث 3267 اسامہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. دنیا کے بارے میں، مال کی حالت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک تمہارے اندر مال کی اتنی کثرت نہ ہو جائے کہ وہ بہنے لگے، یہاں تک کہ مال والے آدمی کو اس بات پر رنج اور غم ہوگا کہ اس سے کون صدقہ قبول کرے گا. وہ ایک آدمی کو صدقے کے لیے بلائے گا تو وہ کہہ دے گا کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں. مسلم 2387 صحیح مسلم 2387 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. اب آپ کو آخرت کے بارے میں، قیامت کے روز سب کو زندہ کیا جائے گا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو سب کے سب قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ پڑیں گے. وہ کہیں گے ہائے ہماری بربادی، ہم کو ہماری خوابگاہوں سے کس نے اٹھا دیا؟ جواب ملے گا یہ وہی ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا. بس وہ ایک زور کی آواز ہوگی جس سے سب جمع ہو کر ہمارے پاس حاضر کر دیے جائیں گے. سورہ یاسین میں 50 پر 1 سے 50 کے ریفرنس تک یہ بات. اب آپ کو طب نبوی سے علاج. مریض کی غذائی خواہش پوری کرنا. مریض کا تو معلوم بیمار آدمی پیشنٹ، غذائی کا تو کھانا، ان کی خواہش پوری کرنا آگتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مریض کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے. عیادت کا تو دیکھنے کے واسطے، وزٹ کرنے کے واسطے گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا کسی چیز کی خواہش ہے؟ انہوں نے کہا گیہوں کی روٹی کو جی چاہتا ہے. جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے ان سے آپ نے فرمایا جس کے گھر گیہوں کی روٹی پکی ہو وہ اپنے بھائی کو بھیج دے. پھر فرمایا مریض جس چیز کی خواہش کرے تو اسے پوری کرو. ابن ماجہ 1439 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. اب آپ کو قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اپنے آپ کو مت بھولو. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
क्या तुम दूसरों को नेकी की नसीहत करते हो और ख़ुद अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब की तिलावत भी करते रहते हो। तुम ऐसा क्यों करते हो? क्या तुम इतना भी नहीं समझते? सूरह बकरा 40-4 आयत के रेफरेंस में से अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 5 रजबुल मुरज्जब का बात कर लिए हमें। इंशाअल्लाह कल हमें 6 रजबुल मुरज्जब का 5 मिनट का मदरसा देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।